अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं इनसाइड पाकिस्तान। मैं हूं मोहम्मद ज़फ़ीर। सैलाब से बदतरीन तबाही, मुतासरीन की बहाली और इमदाद में शफाफियत बड़ा चैलेंज। हुकूमत के सामने बेशुमार मुश्किलात और अहदाफ पूरे कैसे होंगे। आर्मी चीफ की तैनाती, कप्तान हुकूमत के साथ मुज़ाकरात के लिए तैयार। सैलाब मुतासरीन की बहाली में मसरूफ़ हैं। गलत फहमियों से मुतल्लिक वक्त नहीं। वज़ीर आज़म का इमरान खान के गुज़श्ता इंटरव्यू के ऊपर रद्द-ए-अमल। और इमरान खान कहते हैं कि जी फवाद चौधरी साहब कह रहे हैं इमरान खान ने कल जमहूरियत की बहाली का फार्मूला पेश किया, अब हुकूमत चाहे तो इसको यूटिलाइज़ कर सकती है। बड़ी दिलचस्प सूरत हाल है, चूँकि माजी में हमने देखा कि ग्रैंड डायलॉग की बात हो रही थी। इमरान खान साहब हुकूमत के साथ बैठने को तैयार नहीं थे, और जब खुद खान साहब हुकूमत में थे तो इस अपोजिशन के साथ जो आज की हुकूमत है उसके साथ हाथ मिलाने को तैयार नहीं थे। अचानक गुज़श्ता के दिनों से डेवलपमेंट्स सामने आ रही हैं, और आहिस्ता आहिस्ता ये जो एक माहौल बना हुआ था, सर्द माहौल, उसको गरमाया जा रहा है। और अब ये बातें हो रही हैं कि शायद खान साहब मुज़ाकरात के लिए तैयार हो रहे हैं। और कल का जो उनका इंटरव्यू था उसके बाद आज हमने देखा कि तमाम पाकिस्तानी अखबारात की हेडलाइंस, ना सिर्फ पाकिस्तानी बल्कि इंटरनेशनल मीडिया ने भी इसको बड़ा ज़बरदस्त तरीके से कवर किया। यू टर्न भी कहा जा रहा है, और शायद वक्त का तकाजा भी है। खान साहब ने कहा कि इस वक्त चूँकि बड़ा चैलेंज है सैलाब की जो सूरत हाल है, और ख़ास तौर पर चूँकि मुतासरीन की बहाली और नेशनल सिक्योरिटी के लिए जो फूड सिक्योरिटी है उसकी इम्पोर्टेंस बहुत ज़्यादा है। हमें मिलकर आगे बढ़ना होगा। अचानक खान साहब के बयानिए में ये तब्दीली क्यों आई और इसके पीछे पस पर्दा हक़ाइक़ क्या हैं, उन पे भी बात करेंगे। और साथ ही साथ जो नवंबर बड़ा इम्पोर्टेंट गर्दाना जा रहा है पाकिस्तान की सियासत में, और क्या चीफ साहब की एक्सटेंशन के हवाले से खान साहब रेडी हैं। आज उन्होंने इस पे ज़ोर देकर कहा है कि मैं एक्सटेंशन का हामी नहीं हूँ, लेकिन तकर्री जो है वो देर से की जा सकती है, इस पर बात हो सकती है। और चूँकि वो ये बार बार कह रहे हैं कि माशी इस्तेकाम के लिए ज़रूरी है कि सियासी इस्तेकाम हो मुल्क में, और फौरी नए इलेक्शंस हों। फौरी इलेक्शंस के हवाले से उन्होंने कहा कि इससे हरगिज़ ये मुराद नहीं कि अब 2022 में ये इलेक्शन हो, लेकिन उस पर फार्मूला और अपोजिशन और हुकूमत बैठ के बात करें ताकि एक डेट अनाउंस हो जाए और उसकी तैयारी कर सकें, ताकि पाकिस्तान की इकॉनमी को ट्रैक की तरफ ला सकें। इन तमाम इश्यूज़ पर बात करेंगे। आज हमारे साथ बड़ा ज़बरदस्त पैनल मौजूद है स्टूडियो में। तशरीफ़ रखते हैं जनाब ब्रिगेडियर रिटायर्ड अहमद सईद मिनहाज साहब, सीनियर दफाई तजियाकार हैं। जी साहब, खुशामदीद कहते हैं आपको प्रोग्राम में। उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं जनाब डॉक्टर शहाब इमाम साहब, सीनियर तजियाकार हैं, सीनियर पॉलिटिशियन हैं। अक्सर आप इनको टीवी टॉक शोज़ में देखते हैं। डॉक्टर साहब खुशामदीद कहते हैं आपको। बहुत शुक्रिया। और उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं जनाब हुसैन थेबो साहब, मुमताज़ एंकर पर्सन हैं, सीनियर तजियाकार हैं, हमारे प्रोग्राम्स का खासा हमेशा इसका हिस्सा भी रहते हैं। थैंक यू सो मच थेबो साहब, खुशामदीद कहते हैं आपको। बहुत मेहरबानी। विजय साहब, गुफ्तगू का आगाज़ आपसे करते हैं। एक तो बहुत बड़ा चैलेंज है, तूफ़ान आया, सैलाब आया और अपनी तबाहियाँ छोड़ कर चला गया, लेकिन बलूचिस्तान से इसका आगाज़ हुआ। जनूबी पंजाब, KP और सिंध बदकिस्मत सूबा रहा जहाँ पे पानी आज भी खड़ा है, और उसकी निकासी जो ड्रेन सिस्टम है वो अभी तक काम नहीं कर पा रहा। बड़ा चैलेंज है, चूँकि पानी भी खड़ा है, बोक इफलास भी है, डोनेशन को किस तरह डिस्ट्रीब्यूट करना है, फूड सिक्योरिटी बहुत बड़ा चैलेंज है नेशनल सिक्योरिटी के लिए। किस तरह देखते हैं इसको? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू ज़फ़ीर, आपने मुझे शो पे मदऊ किया अपने। इसमें कोई दो राय नहीं है कि इस वक्त पाकिस्तान, आधा पाकिस्तान जो है पानी के नीचे, आप उसको कह सकते हैं। इन हालात के अंदर जो पोलराइजेशन है सोसाइटी के अंदर जी, मैं फिलैंथ्रोपी को भी मैं उसमें शामिल करूँ कि वो भी इवन पोलराइज हो चुकी है। आप मुख्तलिफ एफर्ट्स को देखें तो उसमें पोलिटिकल पार्टीज तो माइलेज लेने की कोशिश करें, लेकिन नेशनल लेवल के ऊपर उस तरह से एक्टिविटीज़ नहीं हो रही जैसे कि होनी चाहिए थी। अब आप 2010 का आप सैलाब ले लें, उससे पहले 2005 में ज़लज़ला जो आया था उसको आप ले लें, उसमें एक नेशनलिस्टिक अप्रोच चल रही थी। अब पार्टी टू पार्टी उसकी जो है वो फंड रेजिंग भी की जा रही है और एक पॉलिटिकल माइलेज के लिए की जा रही है जी। इसका बहुत ज़्यादा नुकसान इस वक्त है, क्योंकि सोसाइटी जो है अचानक पॉलिटिकल पार्टीज को दे रही हैं फंड्स, किसी को नहीं दे रही, और एक दूसरे को जो फंड रेजिंग कर रहे हैं तो उसमें भी एक दूसरे को नेगेटिवली उसको प्रोजेक्ट करते हुए कह रहे हैं कि इनको फंड्स ना दो और इनको फंड्स दो। तो ये चीज़ जो है फिलैंथ्रोपी को भी अगर पोलराइज कर देंगे तो हमारी सोसाइटी ऑलरेडी बहुत पोलराइज हो चुकी है, तो बहुत ज़्यादा डेंजरस है। हमारे जो लोग इस वक्त पानी के अंदर हैं उसके उनकी तरफ कोई नहीं देख रहा, बल्कि अपने पॉलिटिकल एडवांटेजेस की तरफ देखा जा रहा है, जो कि गलत है। अब इमरान खान साहब ने जो टेलीथॉन की, इसमें कोई शक नहीं कि 10.5 अरब से ऊपर उनको प्लेजेस आई हैं, और शायद अभी रकम भी आना शुरू हो चुकी होगी। मेरे ख्याल में वो बजाय कि अपनी सिर्फ जो
والنٹیئرز ہیں ان کے ذریعے آپ افیکٹیز تک پہنچیں جو پاکستان لیول کے اوپر نیشنل لیول یا فیڈرل لیول کے اوپر جو آپ کی نیشنل فلڈ رسپانس کوآرڈینیشن سینٹر جو آپ نے بنایا ہوا ہے اس کے تھرو اگر آپ یہ جو ایڈ ہے یا پیسے ہیں یا جو بھی ان کائنڈ چیزیں آپ دینے کے لیے جا رہے ہیں اگر اس کو یوز کریں تو بہت بہتر ہوگا. اس کے ساتھ ساتھ ابھی آپ کو آنے والے دنوں کے اندر فوڈ سیکورٹی آپ کو بہت, جیسے آپ نے انٹرو میں بھی کہا, وہ بہت بڑا چیلنج بننے جا رہا ہے. آپ کے پنجاب کی, KPK کی اور سندھ کی میجورٹی لینڈز جو ہیں وہ پانی کے نیچے ہونے کی وجہ سے آئندہ میرے خیال میں 1-2 سال تک شاید فصل ہی نہ پروڈیوس کر سکیں. پانی کا واٹر ٹیبل جو اتنا اونچا ہو چکا ہوگا. تو عمران خان صاحب نے جو کل اپنے انٹرویو کے اندر ایک ٹی وی چینل کو جو انہوں نے دی ہے, شاید وہ انہوں نے اس حالات کی نزاکت کو سمجھا ہے اور وہ اب ٹاکنگ ٹرمز کی طرف شاید وہ بڑھ رہے ہیں, جو کہ انتہائی خوشائند چیز ہے. ٹھیک ہے, لیکن حکومت اس ٹیبل کو اپنی طرف ٹرن کرنے کی پوزیشن میں ہونے کے باوجود لگ نہیں رہا کہ وہ کریں گے, چونکہ شہباز شریف صاحب کہہ رہے ہیں کہ ابھی ہمارے پاس وقت نہیں ہے, اور ایک وقت تھا کہ حکومت یہ کہہ رہی تھی کہ ہم سے مذاکرات کریں. دیکھتے ہیں کہ اس میں آگے چل کر کیا معاملات طے پاتے ہیں. ڈاکٹر شہاب صاحب, آپ کس طرح دیکھتے ہیں, خاص طور پہ چونکہ اکانومی ہماری بہت پہلے سے ہی مشکلات کا شکار تھی, اوپر سے سیلاب آ گیا, IMF کے ساتھ ڈیل ہونے کے باوجود مہنگائی کنٹرول نہیں ہو رہی, اور سب سے جو بڑا ایشو ہے اس وقت متاثرین کی بحالی ہے اور ان تک فوڈ پہنچانا, اس میں بہت زیادہ پرابلمز ہو رہی ہیں. آپ کس طرح دیکھتے ہیں اس پورے عمل کو؟ دیکھیں, یہ ایک نیشنل کرائسس ہے, اور نیشنل کرائسس کو جو ہے وہ پھر ہمیں نیشنل اویکننگ کے ساتھ اس کو چیزوں کو لے کے جانا بہت ضروری ہے. جیسے جو سب سے مضبوط اور سب سے اسٹرانگ آپ کا ادارہ ہے وہ پاکستان آرمی ہے, اور پاکستان آرمی جو ہے وہ ہر جگہ پہ جا کے جو فرسٹ رسپونڈ تھا یا فرسٹ رسپونڈرز تھے وہ پاکستان آرمی کے جوان تھے اور ان کے آفیسرز تھے, جنہوں نے دور دراز جگہوں سے جا کے اپنی جانوں کو خطروں میں ڈال کے اور لوگوں کو ریسکیو کیا. بوٹ سے لے کر آئے, نیوی کے لوگ آئے, ایئر فورس کے لوگوں نے ایئر لفٹ کیا. تو الحمدللہ ہمارے پاس ایک ایسا انسٹیٹیوشن ہے جو 75 سال میں بچ گیا اور کافی اسٹرانگ ہے وہ. اور وہ جب بھی نیشنل کرائسس آتا ہے, جیسے 2005 کا جو زلزلہ آیا تھا یا 2010 کے جو فلڈز آئے تھے, تو ان لوگوں کی ایڈمنسٹریشن میں ہمیں یہ فلنتھروپی کا کام کرنا چاہیے جو ادارہ کریڈیبلٹی رکھتا ہے. جیسے کراچی کی جو آپ DHA دیکھ لیں یا کینٹونمنٹ بورڈز دیکھ لیں, ان کا جو لے آؤٹ پلان ہے اور جو KDA کا یا KMC کا جو لے آؤٹ پلان ہے یا SBCA کا, زمین آسمان کا فرق ہے. تو اس طرح سے میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمیں ایز اے نیشن وی شوڈ اسٹینڈ اپ, اور اس کو جیسے PDMA کو ہم نے کریٹ کیا تھا یا جو ہم نے کووڈ میں جس طرح سے کیا تھا, اس طرح سے سارے اسٹیک ہولڈرز کو بٹھا کے ان کو اس کام پہ لگانا چاہیے ریہیبلیٹیشن کے لیے. دیکھیں آپ کی جو اکنامی ہے اٹ از ان شیمبلس. جو گروتھ ریٹ تھی وہ نیگیٹو میں چلی گئی تھی 2020 کی, اور اس کے بعد جو ہے وہ آپ کا جو ٹریڈ ڈیفیسٹ تھا وہ بہت زیادہ وائڈن ہو گیا تھا. آپ کی امپورٹس بہت زیادہ تھیں اور ایکسپورٹس کم تھیں, اور آپ کے فورن ریمیٹنس بھی نہیں آئے تھے. تو دیکھیں IMF کی جو لون ہے وہ کیوں چاہیے ہوتا ہے آپ کو, اس لیے چاہیے ہوتا ہے کہ آپ کے پاس پیسے نہیں ہوتے. اور ابھی آپ دیکھیں اسٹیٹ بینک میں ابھی آفس سے آ رہا ہوں تو بہت سارے کلائنٹس تھے جن کی LCs نہیں کھل رہی. LCs اس وجہ سے نہیں کھل رہی کہ ہمارے پاس سفیشینٹ اماؤنٹ آف ڈالرز نہیں ہے جو باہر جا سکے. ٹھیک ہے, نیئر ٹو ڈیفالٹ ہے. تو اس میں جو ہے وہ اوپر سے یہ سیلاب آ گیا, پھر آپ کی جو کراپ ہے کاٹن کی وہ چلی گئی, آپ کا جو ویٹ ہے وہ بھی امپورٹ ہوگا, اور جو ہے پیسے ویسے نہیں ہیں ہمارے پاس. تو اس وجہ سے جو ہے نا ہم بہت زیادہ کرائسس میں ہیں اس وقت, اور ہمیں ایک قوم بن کے ایک نیشن بن کے سوچنا چاہیے, نہ کہ یہ جو پولیٹیکل ڈیوائیڈ ہے اس کی طرف جائیں. کیونکہ جو پولیٹیکل ڈیوائیڈ ہے وہ بہت ٹاکسک ڈیوائیڈ ہے, وہ اپنی ذات سے زیادہ دیکھ نہیں رہے آگے کہ یہ بنے وہ آئے. تو اس پہ تھوڑا سا آگے چل کے بات بھی کریں گے, کچھ تبدیلی بھی آ رہی ہے. ایک چیز اور میں پھر حسین صاحب کی طرف جاؤں گا. آپ نہیں سمجھتے, جو پرسنلی میں نے آبزرو کیا, پریویس پروگرامز میں بھی یہ بات کر چکے ہیں کہ کولیکٹیو ایفرٹس کی ضرورت ہے, اور خاص طور پہ جو 2005 کا زلزلہ آیا اور 2010 کا سیلاب آیا, اس میں ہم نے دیکھا کہ ایک پوری نیشن ایک تھرل تھی اس کے اندر, اور ہمیں کمانڈ بھی نظر آ رہی تھی. موجودہ سیلاب کے اندر شاید کہا یہ جا رہا ہے کہ 2005 سے کا جو زلزلہ تھا اس وقت جانی نقصان گو کہ زیادہ ہوا, آج مالی نقصان زیادہ ہوا ہے. اس کے باوجود ہمیں لیڈرشپ اس طرح نظر نہیں آ رہی, کہیں نہ کہیں ڈیوائیڈ ہیں ہم. اس کی کیا وجہ ہے؟ اس کی وجہ یہ کہ پولیٹیکل ڈسپینسیشن ہے, اتنا زیادہ ایجیٹیشن ہے.
آپ نے جو آپ کی جو پاپولیشن ہے، نوجوان پاپولیشن جو بلو دا ایج آف 30 ہے، وہ 68% ہے جی، اور وہ 68% جو ہے وہ ایک کلٹ کا شکار ہو گئی ہے، اور وہ جو کلٹ ہے وہ ناراض بیٹھا ہے. سمجھ رہے ہیں آپ بات؟ مطلب آئی ڈونٹ وانٹ ٹو نیم اینی ون. تو وہ اس کی وجہ سے جو ہے نا وہ ایک ڈفرنٹ نیریٹو ہے، ایک سوسائٹل نیشنل نیریٹو نہیں بلڈ ہو پا رہا، نیشنل نیریٹو بلڈ نہیں ہو پا رہا. ٹھیک، اگر جو ایک نیشنل لیڈر اس وقت موجود ہے، اگر وہ ایک کال دے دے صحیح. تو آپ دیکھیں پھر. چلے یہ کال اللہ کرے کہ کچھ بہتری کے لیے ہو، اور بہت ضروری ہے چونکہ وقت کا تقاضا ہے یہ. اسے تھے بس آپ کس طرح دیکھتے ہیں، خاص طور پہ چونکہ سیلاب کی جو تباہ کاریاں ہیں، آپ اپنے پروگرامز میں بھی بارہا اس پہ بات کر چکے ہیں، انڈیویجولی آپ گئے بھی ہیں، اپنے وزٹ بھی کیا امدادی ٹیموں کے ساتھ بھی، این جی اوز کے ساتھ بھی. ایک جو سب سے بڑا ایشو ہے، ایک تو تھرٹ یہ ہے کہ شفافیت کیسے رکھی جائے. 2005 کا زلزلہ ہو، 2010 کا ہو، یا ابھی 2022 کا سیلاب ہو، ہمیشہ 2005 کے زلزلے کے ایسے متاثرین ابھی بھی موجود ہیں جن تک امداد سے ایمانوں میں نہیں پہنچی، اور اس میں کتنے گھپلے ہوئے یہ بھی آن ریکارڈ ہیں، 2010 کے بھی ریکارڈ پہ موجود ہیں. تو یہ پاکستان کے لیے یا تھرڈ ورلڈ کنٹریز کے لیے ایک چیلنج رہا ہمیشہ سے ڈسٹریبیوشن. آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس دفعہ ابھی بہت سارے ایریاز ہیں سندھ کے جہاں پہ ابھی تک امدادی ٹیمیں نہیں پہنچ سکی چونکہ پانی بہت زیادہ موجود ہے، یہ بحالی کا عمل کیسے ہوگا؟ پھر آگے سردیاں آ رہی ہیں، اس صوبے کو آپ جانتے ہیں، سمجھتے ہیں، حکومت کو کیا اقدامات لینے ہوں گے فوری طور پہ تاکہ لوگوں کی بحالی ہو سکے اور پانی جو ہے وہ ڈرین ہو سکے؟ دیکھیں سر، میں اس میں سب سے پہلے تو گزارش کروں نا کہ ملکوں میں جو پالیسی بنتی ہے، جو ڈیولپمنٹ پلانٹ بنتے ہیں، وہ سالوں کے بنتے ہیں، وہ صدیوں کے بنتے ہیں، وہ 50 سال کے. اس وقت امریکہ بیٹھ کے دیکھ رہا ہے کہ 2050 میں ہم نے کیا کرنا ہے. ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہم صرف اپنے پاؤں میں دیکھتے ہیں، اور جس کی وجہ سے ہم آگے جو کھڈا ہوتا ہے وہ ہمیں نظر نہیں آتا، اور ہم اس میں جا کے اندھوں کی طرح گر کے مر جاتے ہیں. اب مجھے یہ بتائیں، میں نے یہ سی ایم صاحب سے بھی سوال کیا کہ سی ایم صاحب کا اپنا علاقہ دادو ہے، دادو جو ہی خیرپور ناتن شاہ یہ ایک نالے میں بنا ہوا ہے، وہاں سے اوپر سے پانی آتا ہے. 2010 میں ان لوگوں کے سارے گھر ایسے بہ گئے تھے، پھر 2022 میں وہ سارے کے سارے بہ گئے، پھر 2032 میں دوبارہ اللہ نہ کرے ایسا ہی آئے گا، ڈیفینیٹلی آئے گا. تو آپ کس چیز کا انتظار کریں؟ آپ کی پلاننگ کیا ہے؟ یہاں تو آپ ان لوگوں کو ڈسپلیس کریں، یہاں سے اٹھا کے اوپر پہاڑی علاقے ہیں وہاں پہ لے جائیں، یہاں ادھر آپ چھوٹے ڈیم بنائیں. آپ کو موت پڑ رہی ہے کہ آپ کالا باغ، نیلا باغ، پیلا باغ نہیں بنائیں بھائی، چھوٹے چھوٹے ڈیم بنائیں. دنیا کی تھیوری ہے جہاں پہ آپ اس اپنے پانی کو سیو بھی کریں، خاص طور پہ ان لوگوں کی جانوں کو سیو بھی کریں. ابھی سی ایم صاحب وہاں پہ ان کی اپنی بوٹ کا جو ہے وہ فیول ختم ہو جاتا ہے. یہ تو انتظامیہ ہے، یہ تو ان کی مینجمنٹ ہے. اچھا، اس میں اسے صاحب نہیں سمجھتے کہ 50% دیکھیں، ایک تو قدرتی آفت ہم کہہ کے اور اللہ کی مرضی کہہ کے تو ہم بری الذمہ ہو جاتے ہیں، 50% تو ڈیمیج کنٹرول کیا جا سکتا تھا بہتر پلاننگ کے ساتھ. سر دیکھیں، یہ بھی ان غریبوں کے اوپر الزام ہے، بہت ساری چیزیں ان کے اوپر. یہ اللہ تعالیٰ نے آپ کے، بھائی اللہ تعالیٰ نے یہ سارا جو ناراضگی ہے وہ صرف غریبوں پہ ہی رکھی ہے. بلاول بھٹو زرداری صاحب کے اللہ نہ کرے ان کی بہنوں کے ساتھ کیوں نہیں ہے؟ مراد علی شاہ کے بچوں کے ساتھ کیوں نہیں ہے؟ سراج درانی کے ساتھ بچے جو ہیں وہ تو آکسفورڈ میں پڑھ رہے ہیں، وہاں پہ یہ ساری ان کے لیے برائیاں کیوں نہیں ہیں؟ انہوں نے کون سے گناہ نہیں کیے؟ اور ان غریبوں نے کون سے گناہ کیے جن کو سزائیں مل رہی ہیں؟ ان کو اس چیز کی سزا مل رہی ہے کہ وہ ایسے اپنے لیڈر منتخب کر رہے ہیں. تو یہ بھی ایک ان کو جو ہے نا وہ جھوٹ بولنا ہے، ان کے آنکھوں میں ان کو دھول جھونکنا ہے، ان کو ان کے زخموں پہ آپ اس وقت مرہم پھینک رہے ہیں. دیکھیں اس وقت پیپلز پارٹی کے پاس جو میجارٹی ہے نا، وہ میں بتا رہا ہوں زندگی میں کبھی نہیں آئے گی. جو مرضی کرنا ہوتا ہے، ایم کیو ایم کے ساتھ جو ڈیل کی ہوتی ہے وہ پھر جاتے ہیں، وہ کہتے ہیں ہم آپ کو گورنر نہیں دے رہے ہیں، یہ منسٹریاں دے رہے ہیں، نہیں دے رہے ہیں. بدماشی کے ساتھ سندھ میں گورنمنٹ کر رہے ہیں، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. اگر میں کہتا ہوں پوچھے گا ان سے تو یہ غریب لوگ پوچھیں گے جو اس وقت مر رہے ہیں. ٹھیک، اور اچھا آوازیں بھی اٹھ رہی ہیں، آوازیں بھی اٹھ رہی ہیں. ہم نے دیکھا کہ وہاں پہ بلاول صاحب گئے تو پروٹیسٹ کیا لوگوں نے. خود سی ایم مراد علی شاہ ایک جگہ اپنا دورہ جو ہے ادھورا چھوڑ کے بھاگ گئے. آہستہ آہستہ لوگ تو اس چیز کو ریئلائز کر رہے ہیں. پھر ہم نے دیکھا کہ ڈسٹریبیوشن ہو رہی ہے، ہیلی سے ان کو امداد دی جا رہی ہے، اور وہ بیچارے ایک ایک تھیلے کے اوپر 5 لوگ جو ہیں وہ لڑ رہے ہیں. تو یہ بھوک اور افلاس کا منظر ہے وہاں پہ. تو آنے والے دن تو اور زیادہ سخت ہوں گے. سر دیکھیں نا، آپ انتظار کر رہے ہیں کہ فلانا
फलाना NGO फलाना UN आके हमें पैसे दे। भाई ये वही जरदारी साहब है ना जो ट्रकों पैसों की भर के और लाहौर में जाके बैठते थे और वहां पे लोगों को खरीदते थे। अब यार ये टाइम है जरदारी साहब आपके लिए, आप इन गरीबों को खरीदें। कह रहे हैं तबीयत नासाज है, अगर इजाजत देती तो मैं जरूर मुतासिरीन के साथ होता। तो आपके पैसों को रिलीज करने के लिए तो तबीयत ठीक है ना, तो इस वक्त खुदारा करें ये गरीब लोग जो सिंध के हैं वो मर रहे हैं। इस वक्त बारिशें हो रही हैं, अभी तक बारिशें खत्म नहीं हुई है, उनके पास ऊपर जो है वो न कुछ ओढ़ने के लिए है, न कुछ खाने के लिए, न कुछ पीने के लिए। उनके लिए पीने के लिए वो सैलाब का पानी है, खाने के लिए कुछ नहीं है। तो खुदा के लिए इस वक्त जो आप सबसे इमदाद की अपील कर रहे हैं, अपने क्यों नहीं पैसे निकाल रहे हैं? आप मुझे ये बता दें, ये जहां जहां से जीत कर आए अगर वो अपना अपना एरिया ही संभाल ले तो मेरा ख्याल है कि बहुत सारी बेहतरी हो सकती है। बहुत सारी बेहतरी हो सकती है। अगर अपना अपना एक एक घर भी बेच दे तो इनके पास इतने पैसे आ जाएंगे कि अपने हल्के को ठीक है, लेकिन वो नहीं बेचेंगे। बढ़िया साहब, एक चीज़ है एग्जीक्यूशन जो हम देख रहे हैं इस पूरे सैलाब में, और डिस्ट्रीब्यूशन शफाफियत की भी बात हो रही है, कुछ प्रोपेगेंडा भी हो रहा है। ज़ाहिर फिफ्थ जनरेशन वार उस पर मैं नहीं जा रहा, लेकिन फैक्ट्स भी हैं। फैक्ट्स ये हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के डॉक्टर सराव सरकी हैं, थेबो साहब के बड़े अच्छे दोस्त भी हैं, हमारे प्रोग्राम्स में भी होते हैं, इनके पास भी आते हैं। वो खुद ये कह रहे हैं कि हुकूमत मेरे साथ ताउन नहीं कर रही, जो बड़े ज़बरदस्त सीजन पॉलिटिशियन है। तो यकीन करें कि वो MPA जिसकी वैसे ही कोई से नहीं है, तो वो बेचारा क्या हुकूमत से मदद लेगा। आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। देखिए, मैं ऑप्टिमिस्ट होने के नाते मैं सिंध गवर्नमेंट को मैं ये ज़रूर कहूँगा कि इट वॉज बियॉन्ड देम। बारिश वाकई बहुत ज़्यादा हुई है, बारिश और पीछे से जो पानी सैलाब का है वो। अब आप जैसे थेबो साहब ने फरमाया कि हम लॉन्ग टर्म नहीं सोच रहे हैं। 3 महीने पहले आप ही के साथ हमारा प्रोग्राम था जब हम बलूचिस्तान के सैलाब पे बात कर रहे थे। जस्ट बलूचिस्तान उस वक्त इससे तबाह हुआ था, इफेक्ट हुआ था। इनके पास मौका था, प्लान कर सकते थे, क्यों नहीं किया? 3 महीने बहुत होता है। देखिए, अभी दरिया सिंध का ना लेफ्ट और राइट बैंक के ऊपर, लेफ्ट बैंक आउट ड्रेन और राइट बैंक आउट ड्रेन है। ये 3 गुना बारिश या 3 गुना जो ज्यादा पानी है उसको तो ये संभाल सकता है, लेकिन अगर 8 गुना पानी ज्यादा आ जाए तो नहीं संभाल सकते, राइट। तो इसलिए सिंध गवर्नमेंट ने कोई शक नहीं है, उस तरह की कैपेबिलिटी भी नहीं है, ना PDMA को उतना उन्होंने स्ट्रॉन्ग किया। तभी मैंने कहा कि जो नेशनल फ्लड रिस्पांस कोऑर्डिनेशन कमेटी है जी, उसको यूज करें उस फोरम पे, जिसको डायरेक्ट सपोर्ट आर्मी की भी है और आर्म फोर्सेस के लोग, जैसे कि शाह साहब भी कह रहे थे जी, कि वहाँ उनकी जो रीच है वो डीप इलाकों के अंदर है, वो विलेजेस जहाँ तक अब तक कोई पहुंच ही नहीं सका। वॉलंटियर्स जाएंगे रोड हेड्स तक, ठीक है, लेकिन जो आगे बोट्स में या हेलीस में जाना है वो आर्म फोर्सेस के लोग हैं। तो लिहाजा उस कोऑर्डिनेशन सेंटर के थ्रू अगर आप जाएं तो बहुत बेहतर है। अब लेफ्ट बैंक आउट ड्रेन और राइट बैंक जो इसके मुतालिक बातचीत हो रही है जी जी, ये चीजें वो हैं जो नेशनल लेवल के ऊपर एक एफर्ट होती है। सही, लेकिन सर इसमें पाक फौज तो काम अपना कर रही है, डे फर्स्ट से कर रही है। वो कराची की थोड़ी सी बारिश हो या पूरे मुल्क में सैलाब हो तो वो तो काम करते हैं। NDMA आपका कहाँ है जो बना ही इस तरह की सूरत हाल के लिए है, और PDMA कहाँ है? देखिए, NDMA PDMA या तहसील लेवल के ऊपर भी जो डिजास्टर मैनेजमेंट की ऑर्गेनाइजेशन है वो भी जो फ्लड जो नेशनल लेवल पे NCOC लेवल का जो रिस्पांस कोऑर्डिनेशन सेंटर बना है वो उसी किस्म की चीज़ है। ये जितने डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटीज़ हैं जो कि मुख्तलिफ टीयर्स के ऊपर हैं, ये सारे उनको आंसरेबल हैं। तो मैं इस लिहाज से कह रहा हूँ, अभी आप अगर वैसे भी लेआउट देखें ना सिंध का भी, तो दादू से लेके कीर्तर रेंज तक आपका एक स्लोप सा बनता है, एक बाउल सा बनता है जिसमें पानी आया, ठीक है। तो उस बाउल को आप क्या करेंगे? अगर 8 गुना बारिश, ये पीछे से सवाल से पानी चला वो यहाँ पहुंच रहा है, आप जितने मर्जी कोशिश करें, कितनी कश्तियां दे देंगे, कितने हेलीकॉप्टर, लेकिन प्लानिंग का फुकदान है जो कि अभी वो ये जो आउट रेंज जो बनाई गई थी ये आपको पॉलिटिकल माइलेज नहीं देती, ये वोट विन करके नहीं देती, ठीक। इसलिए इस तरह के कोई नेशनल लेवल के ऊपर प्रोजेक्ट्स नहीं हुए जो कि होने चाहिए। अब शायद वोट इनके कम हो जाएंगे इस पूरे अमल की वजह से। डॉक्टर साहब, अब इकॉनमी को आप बहुत बेहतर तरीके से समझते हैं। सबसे बड़ा इस वक्त चैलेंज ये है, बाहर से इमदाद आ रही है, उस पर बहुत सारी बातें हो भी रही हैं, लेकिन हमने देखा, जिस तरह मैंने पहले भी कहा, कि 2005 का जो ज़लज़ला था उसके जो मुतासरीन हैं उन तक भी इमदाद सही तरह नहीं पहुंच सकी। यहाँ पे भी ये मसला है। हमारे यहाँ चेक एंड बैलेंस आपको पता होता नहीं है। इंटरनेशनल कम्युनिटी जो है वो कैसे ट्रस्ट करे? वो मदद करना भी चाह रही है, मदद कर भी रही है, लेकिन डिस्ट्रीब्यूशन ज़रा सब लोगों तक चीज़ें पहुँच नहीं रही है। इमदाद अगर सही तरीके से डिस्ट्रीब्यूट हो जाए, उसकी एग्जीक्यूशन हो जाए, तो मेरा ख्याल है कि मुतासरीन जो हैं वो बआसानी अपने घरों तक मुंतकिल हो सकते हैं, उनकी बहाली हो सकती है। देखिए, ट्रांसपेरेंसी के इश्यूज तो हैं, और ये इश्यूज आज के नहीं हैं। जब सर थॉमस रॉय आया था जहांगीर की अदालत में 1616 में जी जी, तो उसने जो लेटर लिखा था अपने किंग ऑफ इंग्लैंड को, तो वो कैरेक्टरिस्टिक्स आप पढ़ लें तो वो ज़्यादातर हमारी जो है ना पॉलिटिशियंस में पाए जाते हैं। और उसमें आखिरी सेंटेंस ये था कि द फॉर्चून्स ऑफ
ہندوستان awaits you, it's only a matter of time. تو اس کا یہ ماننا تھا کہ یہ لوگ جو ہے وہ بدنیت ہیں, جھوٹ بولتے ہیں اور جو ہے کوئی کریکٹر نہیں ہے لوگوں کا. یہ 500 سال پہلے وہ لکھ کے گیا ہے, اب وہ لیٹر موجود ہے, آپ پڑھ لیں. تو یہ اس خطے کی پرابلم ہے. پاکستان, انڈیا, بنگلہ دیش, سری لنکا, نیپال, یہ پورا اس بیلٹ میں سب کانٹیننٹ جس کو کہتے ہیں, یہاں پہ یہ ایشوز ہیں. تو کیریکٹر بلڈنگ پہ ہمیں کام کرنا پڑے گا, مگر کیریکٹر بلڈنگ ہوتی ہے ایجوکیشن سے. ایجوکیشن پہ جو ہے وہ بہت تھوڑا پیسہ خرچ کرتے ہیں ہم جو ہے ہیلتھ پہ بہت تھوڑا پیسہ خرچ کرتے ہیں. اور فیڈرل بورڈ آف ریونیو جس کا میں آفیسر رہا ہوں 25 سال, ہم تو ایک والد کی طرح کے پیسے جمع کر کے صوبوں کو دے دیتے ہیں, اور صوبے ہیں والدہ, گھر کی خاتون خانہ ہے. صحیح. اگر خاتون خانہ فورورڈ ہے, ایکسپینڈیچر سائڈ ہے, آپ کی ساری ایویژن جو ہے وہ ہوتی ہے ایکسپینڈیچر سائڈ پہ. ٹھیک. اور اس ملک کو کمزور کرنے میں جو جتنا کنٹریبیوشن ہمارے سرکاری انجینئرز کا ہے اور کسی کا نہیں ہے, کیونکہ ہماری جو ایجوکیشن ہے پاکستان کی سوائے میڈیسن کے سب آؤٹ ڈیٹڈ ہے. ہم آؤٹ ڈیٹڈ, اور سرکاری جاب اگر کسی اس کو انجینئر کو مل جائے تو وہ سمجھیں کہ اس کی تو لاٹری لگ گئی. اب جو ہم کہتے ہیں جی بیوروکریسی تو جو CSS کیڈر ہے صرف وہ ہے. بیوروکریسی کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ a system of governance controlled by the federation. تو that cadre is only CSS cadre. گورنمنٹ آف سندھ میں یا صوبائی پنجاب کا تو خیر بہت اچھا سٹینڈرڈ ہے اور وہاں میرٹ پہ ریکروٹمنٹ ہو جاتی ہے. یہاں پہ سندھ پبلک سروس کمیشن میں جو اسسٹنٹ کمشنر جی انڈکٹ کرتے ہیں, سیکشن آفیسر کرتے ہیں, پچھلے 30 سال میں 3 دفعہ امتحان ہوا ہے. یہاں پہ یہ ہوا کہ جو چائے بنانے والا وہ ہے اس کو ڈائریکٹ انہوں نے SDM بنایا, اس کو ڈائریکٹ انہوں نے DSP کیا 88 میں. آپ کو پتا ہے کہ جنرل ایوب کے دور سے لے کے اور جنرل ضیاء کا جو دور ختم ہوا 1988 کا, تو کنسسٹنٹ آپ کی پاکستان کی گروتھ تھی 6%. پازیٹیو کیش فلو میں تھا یہ کنٹری 1988 سے. اور پھر 1999 میں 11 سال کی جو سو کال ڈیموکریسی تھی اس میں آپ کی گروتھ نیگیٹو ہو گئی. آپ بینکرپٹ ہو گئے, آپ ڈیفالٹ کی طرف چلے گئے. آپ ڈیموکریسی کی بات کرتے ہیں, جب ڈیموکریسی آئی ہے تب پاکستان کا بیڑا غرق ہوا ہے. اس کے بعد پھر ایک بریدر آیا, آپ کو ملا جنرل مشرف کے زمانے کا. صحیح. اور اس میں پھر آپ کی گروتھ بہتر ہوئی اور آپ نے ابنڈنٹ کیے IMF کے پروگرامز. پھر 2008 میں تباہی کا آغاز ہوا جو اب تک چل رہا ہے. پھر آپ کی گروتھ نیگیٹو میں گئی ہے, آپ کی 0.0. آپ کی گروتھ ریٹ جو ہے وہ 2% ہے, پاپولیشن گروتھ ریٹ. صحیح. آپ کا یوتھ بلج ہے, کوئی اس پہ بات کرتا ہے کوئی پالیٹیشین کہ آپ کس طرح سے ان کو ابزارب کہاں کرو گے؟ تو یہ میں لکھ کے رکھا ہوا تھا سوال, آپ نے اچھا پہلے بھی یوتھ کا ذکر کیا. 68% یوتھ ہے. 68% یوتھ کے اوپر انویسٹمنٹ نہیں ہو رہی جو کہ ہونی چاہیے. ہمارے پاس بہت زبردست اسٹرینتھ ہے یہ, تو یہ کیا سمجھتے ہیں کوئکلی اس پہ؟ دیکھیں اس میں جو ہے نا, آپ جس طرح سے بھٹو صاحب کے دور میں آپ نے لیبر ایکسپورٹ کی تھی, جی ٹھیک ہے, اب آپ کو چاہیے, آپ کو ٹیکنالوجی ایکسپورٹ کرنی ہے. آپ کو جو ہے یہ جو 4th انڈسٹریل ریولوشن آیا ہوا ہے دنیا میں, ان کو چاہیے, ان کو IT ایکسپرٹس چاہیے, ان کو ڈیٹا آپریٹرس چاہیے, ان کو آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی جو ہے نا اسکرپٹ رائٹرس چاہیے, ان کو جو ہے آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے وہ چاہیے. تو یہ چھوٹے چھوٹے کورسز ہیں. میٹرک کے بعد میں پچھلے 4-5 سال سے یہ کر رہا ہوں, اور جب MQM کو منسٹری کے جب شارٹ لسٹنگ ہو رہی تھی تو میں نے ان کو گائیڈ کیا کہ آپ IT لیں, چونکہ آپ لوگ کراچی میں ہیں, اور کراچی اس طرح کا نظام بنا ہے, گورنمنٹ آف سندھ نے, سندھ ریونیو بورڈ نے IT کے اوپر سب سے مہنگا ٹیکس لگا دیا. تو کراچی شہر سے IT پورا اٹھ کے چلا گیا لاہور, کیونکہ انہوں نے اس کو زیرو کر دیا. اسلام آباد نے اس کو زیرو کر دیا. تو اتنی انڈرسٹینڈنگ نہیں ہے ان کی کہ آپ ایک پوری لو ہینگنگ فروٹ ہے. کوئی آپ آج انڈسٹری لگائیں گے 10 سال لگیں گے اس کو کھڑا کرنے میں, مینوفیکچرنگ. اور ہمارے پڑوسی ملک انڈیا نے دیکھیں IT میں کتنی زبردست. فلپینس چلے, انڈیا تو بڑا ہے نا سائز میں, مڈل کلاس بہت زیادہ ہے, بہت پڑھے لکھے ہیں. وہ نہرو نے 6 انسٹیٹیوٹس بنائے تھے ٹیکنالوجی کے 1950 کے دہائی میں. تو آج آپ 33 ملٹی نیشنل کمپنیز کے CEOs انڈینز ہیں. صحیح. ایک وہ فیس بک اور وہ ایک رہ گیا تھا, وہ اس کا بھی بن گیا ایک ہفتے پہلے. تو ان کی بڑی اچھی لابنگ بھی ہے. مگر ایک غریب ملک ہے جو فلپین, وہ اس وقت جو ہے نا وہ گرو کر رہا ہے. وہ جو آپ کا جو
कॉल सेंटर का बिजनेस है उसका वो हब है। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। और चूंकि जब दुबई बिल्ड हो रहा था तो सबसे ज़्यादा फिलिपीनी हमने देखा माइग्रेट भी हुआ और उन्होंने इस चीज़ को ऑन किया। किसी दौर पे हमारी लेबर जो है वो गल्फ़ में और इन कंट्रीज़ में जाती थी, इस तरह उन्होंने अपने आईटी में और जिस तरफ कॉल सेंटर की डॉक्टर साहब बात भी कर रहे हैं तो इस चीज़ को उन्होंने अवेल किया और भरपूर आज फ़ायदा भी उठा रहे थे। वो साहब चूँकि यूथ की भी बात हो रही है और साथ साथ 5th जनरेशन वार और इस वक्त जो हम मुतासरीन, एक तो ओवरऑल भी मैं आपका इस पे पॉइंट ऑफ व्यू लूँगा कि हमारे यहाँ अफवाहें ज़्यादा होती हैं, फुटेज किसी दूसरे मुल्क की है और वो सिंध से जोड़ दी गई या पंजाब के सैलाब से जोड़ दी गई, कोई ख़बर किसी और जगह की है वो जोड़ दी गई, तो ये चीज़ें हैं जिसकी वजह से और ज़्यादा पहले डिप्रेशन का शिकार है ये सोसाइटी और मज़ीद डिप्रेस हो रहे हैं लोग। दूसरी बात ये है कि जिस तरह डॉक्टर साहब के साथ भी बात हो रही थी, इसमें भी तो कोई शक नहीं कि हमारी जो मैनेजमेंट है चारों सूबों की तो वो तो इतनी नाकारा है कि उनके पास रखी हुई चीज़ें ख़राब हो रही हैं लेकिन वो उनको डिस्ट्रीब्यूट नहीं कर पा रहे। सर इसमें मैं गुजारिश करूँ ना कि ये 5th जनरेशन वारफेयर है, एक पिक्चर उठाई गई वो भी इंडिया की शॉप की और उस पिक्चर को हमारे ही यहाँ की सो कॉल्ड बड़ी पार्टी के जमात के लोगों ने अपने अपने सोशल मीडिया अकाउंट्स पे टेक किया, यूएन सेक्रेटरी जनरल को 100 टाइम्स उसको टेक किया गया, 600 प्लस। अब मैं जो अभी लास्ट में देख रहा था तो वो उससे भी बढ़ गया है, तो वो अभी तक कंटिन्यू चल रहे हैं। ये होती है मुल्क के साथ दुश्मनी। और दूसरी बात, मैं अभी एक मेरी किसी मिनिस्टर से बात हो रही थी, अनफॉर्चुनेटली वो रिलेटेड टू इस इंडस्ट्री थे। मैंने उनको कहा कि हम आईटी एक्सपोर्ट में काम करें क्योंकि इंडिया सिर्फ जो हमारा दुश्मन है वो करता है $149 बिलियन एक्सपोर्ट। सऊदी अरब कितना ऑयल करता है? 120, जिसके लिए दुनिया में तमाशा मचा हुआ कि सऊदी अरब ने इतना ऑयल, इतना कुछ नहीं भाई, अब दुनिया पता नहीं किधर चली गई। $149 बिलियन एक्सपोर्ट है इंडिया का। उसने मुझे पूछा कि ये आईटी एक्सपोर्ट क्या होता है? यार ये तो कॉटन एक्सपोर्ट होती है, टेक्सटाइल एक्सपोर्ट होती है। तो ये तो हमारा अनफॉर्चुनेट हमारे लोगों को पता ही नहीं है कि आईटी एक्सपोर्ट क्या होता है। तो अब आप उनको क्या सब दुनिया में स्कैनी लैंड कंट्रीज में उनका जो मेन रिसोर्स है वो यूथ है। हमारे पास अल्लाह ताला की दी हुई कुदरत की नेमतें इतनी हैं, जिसमें सबसे पहले हमारे पास टूरिज्म आपको अल्लाह ने दिया है, आपने कुछ नहीं किया। टूरिज्म के लिए सबसे पहले आपको चाहिए सिक्योरिटी, उसके बाद आपको चाहिए इंफ्रास्ट्रक्चर, जो आपके पास दोनों ही नहीं है। यहाँ सिक्योरिटी का मतलब ये नहीं है कि यहाँ किसी को थ्रेट है, यहाँ तो ये थ्रेट है कि लड़की जब कोई देखता है आदमी तो हम पागल हो जाते हैं। तो क्यों लोग आपके पास आएंगे? आप देख के उसका तमाशा करना शुरू कर देते हैं। तो सबसे पहले तो हम पाकिस्तानियों को रेस्पॉन्सिबिलिटी, अपनी जिम्मेदारी भी कुछ निभानी पड़ेगी। तो जो डॉक्टर साहब कह रहे हैं कैरेक्टर बिल्डिंग तो जाहिर है बहुत बड़ा, ये सबसे बड़ा मसला है हमारा इस वक्त। मसला ये है कि हमारी कैरेक्टर बिल्डिंग नहीं है, जिसकी वजह से हमारे एथिक्स, हमारे मोरल हम हो भी नहीं रही। चूंकि मुझे ब्रेक का भी कहा जाए, ब्रेक पे जाने से पहले एक पॉइंट कि जिस तरह एमक्यूएम के पास आईटी मिनिस्ट्री थी और अभी भी है इनके पास है, और अभी 2 हमने नेशनल इंक्यूबेशन सेंटर का इफ्तिताह किया है। जी बिल्कुल, एक 12 तारीख को किया हैदराबाद में और दूसरा हो रहा है कोयटा में। एनेबल कर रहे हैं छोटे शहरों में, पहले बड़े शहरों में गए थे, अब छोटे शहरों में गए। बहुत अच्छी बात है। लेकिन इसमें थे बस मैं पॉइंट ये है कि अब कोई डॉक्टर खालिद मकबूल साहब थे पहले, अब अमीन हक साहब हैं। अब कोई इशू नहीं है अगर आप आईटी से आपका बैकग्राउंड नहीं, आप मिनिस्टर लग गए, जिस तरह हमारे पटेल साहब हैं हेल्थ मिनिस्टर लगे, लेकिन आप अच्छे लोग अपने एडवाइजर रखें 1-2 और अच्छी पे करें। अब यंग ब्लड आपका बहुत अच्छा है, उनसे काम लेना। आप तो बॉस हैं, आप उनसे काम ले, क्यों नहीं काम लिया जाता? चाहे टूरिज्म हो, चाहे हेल्थ हो या एजुकेशन हो। देखिए ये बात भी थिंक टैंक्स ठीक है, लेकिन मैं इस पे भी थोड़ा सा, मैं हमेशा बात करता हूँ कि आप एंटी नारकोटिक्स का ऐसा मिनिस्टर लगाएं जो कम से कम लगे तो सही ना, वो समझता हो ना, वो नारकोटिक्स मिनिस्टर लग रहा है, तो ऐसा तो ना हो ना एटलीस्ट। वो बात ठीक है, चले अवेलेबल चांसेस जो उनके पास हैं टेबल पे। अच्छा, दूसरी बात ये है कि हमें, हमारी कौम में शऊर है, हम उनको टिकटॉक पे लगा देते हैं, वो टिकटॉक पे लग जाते हैं, वो गंदी गंदी चीजें बैठ के सोशल मीडिया। अगर आप उनको सिर्फ रास्ता दिखाएं ना तो ये लोग करेंगे, लेकिन आप कोई सेंटर तो बनाएं, उनको थोड़ी सी अवेयरनेस तो दें। आप जैसे काफी जो सोशल वर्क कर रहे हैं, फिलैंथ्रोपिस्ट हैं, उन्होंने बहुत सारे सेंटर्स बनाए हुए हैं, लेकिन वो कितना कर सकते हैं? ये तो रियासत का काम है, कर सकती है ना, सोशल सेक्टर कितना करेगा? दुनिया में नहीं कर सकता है।
تو یہ ریسپانسبلٹی ہے اسٹیٹ کی. جب ان لوگوں کو ہمارے منسٹر بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں یہ اویئرنیس آئے گی کہ یہ کتنا بڑا سبجیکٹ ہے, پھر خدا کرے کچھ کرے. سر ریاست کا کام ہوتا ہے سازگار ماحول پرووائڈ کرنا, پرائیویٹ سیکٹر سوشل سیکٹر بھی اس پہ کام کرتا ہے. پرائیویٹ کمپنیز آئیں گی نا آپ کے پاس سے, ٹوریزم پہ کام کریں گی, کیوں نہیں کریں گی, لیکن آپ ان کو ماحول دیں گے تو آئیں گے نا, انویسٹمنٹ کیوں کریں گے. بالکل اس پہ بات کریں گے, اور خاص طور پہ بریک کے بعد بات کریں گے جی گرینڈ ڈائلاگ, اور کیا خان صاحب کے ساتھ کوئی مذاکرات ہوں گے اور مذاکرات کیوں ضروری ہیں اس وقت پاکستان کے لیے, اس پہ بات کریں گے. لیکن اس سے پہلے کمرشل بریک.